बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक बार फिर मशरक़ वुस्ता के अंदर जंग छिड़ गई है। अमरीका के F-35 जंगी तैयारों ने हमला किया है। ईरानी ड्रोन्स के तबाह होने के हवाले से इत्तलात मिल रही हैं, जिसके बाद ईरानी गन बोट्स ने अमरीकी बहरी जहाज़ को घेरे में ले लिया है। और इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन यह है कि एक तरफ तो ईरान और अमेरिका के दरमियान बातचीत के हवाले से इत्तलात मिल रही हैं कि ईरान के साथ जुम्मे के रोज़ अब्बास अरागची जो कि इनके वज़ीर ख़ारजा हैं ईरान के, और स्टीव विटकॉफ जो कि मशरिक़ वुस्ता के हवाले से अमेरिका के खुसूसी नुमाइंदे हैं, उनकी बराह रास्त मुलाकात होने जा रही है। और निगोसिएशन जो है वो एटमी प्रोग्राम के ऊपर जो है वो होगी और बराह रास्त ये पहला मौका होगा कि इस कशीदगी के दौरान मुलाकात हो। लेकिन दूसरी तरफ अमेरिका की जानिब से अचानक जो है वो अग्रेसिव अप्रोच अपनानी शुरू कर दी गई है। नाज़रीन, होता कुछ यूँ है कि ख़ित्ते के अंदर चूँकि जंगी माहौल नहीं है और अभी जंग शुरू नहीं हुई है, लिहाजा दोनों ममालिक के जो सर्विलेंस ड्रोन्स हैं, अमेरिका के जो सर्विलेंस तैयारे हैं वो भी पर्शियन गल्फ के ऊपर परवाज़ें करते हैं। दूसरी तरफ ईरान के जो ड्रोन्स हैं वो भी पर्शियन गल्फ के ऊपर रिकॉन्सेंस के लिए जो है वो परवाज़ें कर रहे होते हैं। तो ईरान जो है उसकी जानिब से शाहिद 129 के नाम से जो उनका ड्रोन है, बड़ा जदीद तरीन ड्रोन है नाज़रीन, और इसकी काफ़ी ज़्यादा मालियत है, यानी ईरान के जदीद तरीन ड्रोनों में से एक ड्रोन कंसीडर होता है। तो शाहिद 129 ये जो ड्रोन है ये ईरान जो अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है उसके नज़दीक परवाज़ कर रहा था। अभी हमने आपको 2 दिन पहले भी बताया कि ईरान के तैयारों ने अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े के ऊपर से वीडियोस बनाई थी और उसमें उन्होंने वो वीडियोस भी जारी की कि हम अगर यहाँ पे आ सकते हैं तो अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को डबो भी सकते हैं। उसके बाद यानी 3 मरतबा ये हुआ कि ईरानी ड्रोन्स जो हैं वो अमेरिकी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के ऊपर परवाज़ करते रहे और अमेरिका को उस चीज़ की खबर नहीं हुई। अब नाज़रीन, ये शाहिद ड्रोन जो है ये जैसे ही अमरीकी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े के नज़दीक पहुंचा तो अमेरिका के F-35 जंगी तैयारे ने इसे तबाह कर दिया है। पहले तो ईरानी मीडिया की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया कि ये जो ड्रोन है ये मिसप्लेस हो गया है, इसका पता नहीं चल रहा कि ये है कहाँ पे। फिर उसके बाद उसके जो सिग्नल्स हैं वो बतदरीज जो है अमेरिका के तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा जहाँ पे मौजूद है वहाँ पे मौसूल होते रहे कि वो उस लोकेशन के अंदर मौजूद है। बाद में अमेरिकी जो नेवी है उन्होंने इस चीज़ को कंफर्म किया कि ये जो ड्रोन है ईरानी ड्रोन, ये हमारे उस फासला जो हमने डिसाइड किया हुआ है कि इससे आगे कोई ड्रोन नहीं आ सकता, तो उस महफूज फासले से ज़्यादा नज़दीक ये ड्रोन आ चुका था और जंगी बहरी बेड़े के लिए ख़तरा था, तो इसलिए हमारे F-35 जंगी तैयारे ने इसको तबाह कर डाला है। तो नाज़रीन, कशीदगी बढ़ चुकी है दोनों ममालिक के दरमियान। मशरिक़ वुस्ता के अंदर जो बातचीत का मामला है वो अचानक तब्दील हो गया है। आप अंदाज़ा लगाइए कि अमेरिका के जितने बड़े न्यूज़ पेपर्स हैं इस वक्त उन्होंने इश्ताल अंगेज़ किस्म की जो है वो खबरें लगाना शुरू कर दी और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को प्रेशराइज करना शुरू कर दिया कि डोनाल्ड ट्रंप, तुम इतनी तैयारी के साथ गए हो और फिर तुम बातचीत कर रहे हो, अब तुमने अगर ईरान पे हमला किए बगैर जो है वापस आए तो तुम्हारा जो है वो बिल्कुल तुम्हारा जो अमेरिका का एक रख रखाव है, जो अमेरिका की एक दहशत है, वो ख़त्म हो जाएगी। तो अमेरिकी अखबारों में अचानक से इस तरह की खबरें जो हैं वो लगना शुरू हो गई हैं कि ईरान के ऊपर हमला करो। अब मुझे ये लगता है कि जो अमेरिका है उसने ये इश्ताल अंगेज़ कार्रवाई जानबूझकर की है जो ईरानी ड्रोन को निशाना बनाया गया है। अब इसके बाद ईरान डेफिनेटली अमेरिका के किसी जैसे MQ-9 है या HQ जो इनके जदीद तरीन ड्रोन है, ये जब सर्वेलेंस के लिए
اسٹریٹ آف ہارمز کے آس پاس موو ہوتے ہیں تو ان کو ایران بھی ٹارگٹ کر سکتا ہے، تباہ کر سکتا ہے، تو کشیدگی اسی طرح سے جنگی ماحول کی جانب بڑھ سکے گی۔ دوسری طرف ناظرین، ایران نے فوری طور پہ رد عمل دیتے ہوئے ایک بڑی کارروائی کی ہے۔ ناظرین، عرب امارات سے امریکی فلیگ شپ ایک آئل ٹینکر نکلتا ہے اور یہ ڈینش ملکیت ہے لیکن اس کے اوپر امریکن فلیگ لگا ہوتا ہے، تو ایران کی جو 8 گن بوٹس ہیں جن کے اوپر جو 50S کے کیلیبر کی جو گنز ہیں وہ لگی ہوتی ہیں، تو انہوں نے اس بحری جہاز کو گھیر لیا۔ یہ ناظرین جو عملہ ہے اس کو بھی وارن کیا انہوں نے حملہ کرنے کے حوالے سے، اور اس کے بعد جو خلیج فارس کے اندر جو ایران کی پاسداران انقلاب کی نیول فورسز ہیں انہوں نے اس طیارے کو قبضے میں لینے کی کوشش کی ہے اور بتایا ہے کہ اس کے جو بحری عملہ ہے اس کو بھی یرغمال بنانے کی کوشش کی ہے، لیکن اسی دوران ایک امریکہ کا جو ڈسٹرائر ہے وہ وہاں پہ پہنچا اور اس کے بعد یہ جو آئل ٹینکر ہے اس نے اپنی سپیڈ کو بڑھا لیا، اور اس کے بعد جو ایرانی کشتیاں ہیں ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے پھر ان کو فردر، جب امریکہ کا یہ جنگی جہاز جو ہے وہ سامنے آیا ہے تو اس کے بعد یہ جو کشتیاں ہیں وہ وہاں سے ٹرن ہوئی، انہوں نے مزید اس کا پیچھا نہیں کیا اور یہ جو تیل بردار ہے یہ پہنچ گیا ہے بحرین کی جانب بڑھ رہا ہے۔ تو ناظرین، کشیدگی تو ڈیفینیٹلی خلیج فارس کے پانیوں کے اندر موجود ہے۔ امریکہ ایک طرف تو بات چیت کر رہا ہے، میں آپ کو واضح طور پہ بتا رہا تھا کہ امریکہ کوشش یہ کرے گا کہ ان کا جو دوسرا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا ہے وہ جب تک ان کی مدد کے لیے نہیں پہنچتا تب تک وہ اٹیک نہ کریں اور اس کے پہنچنے کا انتظار کریں گے، کیونکہ آس پاس کے جو عرب ممالک ہیں وہ ابھی ان کے ساتھ اس طرح سے تعاون نہیں کر رہے۔ ایک طرف تو یہ بات چیت کر رہے ہیں اور بات چیت میں اب امریکہ نے جو شک رکھی ہے اس میں انہوں نے کہہ دی کہ جوہری پروگرام کو مکمل طور پہ جو ہے وہ وائپ آؤٹ کیا جائے اور بیلسٹک میزائل پروگرام جو ہے اس کو روک دیا جائے، مکمل طور پہ روک دیا جائے، یعنی اس کو ختم کیا جائے کہ وہ حملہ نہ کر سکے، ان کے پاس صلاحیت ہی نہ ہو۔ تو ایران نے اس چیز سے انکار کر دیا۔ ایران نے کہا ہے کہ نہ، صرف بات ہوگی تو ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے ہوگی، باقی جو ہمارا ایئر ڈیفنس ہے اس پہ کوئی بات نہیں ہوگی، باقی جو ہمارے لانگ رینج میزائلز ہیں ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہوگی۔ اور ادھر جو ہے وہ ناظرین امریکہ اور اسرائیل کے درمیان بھی کشیدگی بڑھ رہی ہے، کیونکہ اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ اگر امریکہ جو ہے وہ بات چیت کرے گا اور اٹیک نہیں کرے گا تو پھر ہم حملہ کریں گے۔ تو اس وقت ناظرین سچویشن جو ہے وہ کافی زیادہ جو گڑبڑ سی ہے، لیکن لگ یوں رہا ہے کہ ایک جنگ جو ہے وہ خطے کے لیے بڑی ناگزیر ہو چکی ہے، باوجود اس کے کہ مضبوط طاقتور ممالک ایران کے پیچھے کھڑے ہیں، جس میں ناظرین سعودی عرب بھی ہے، جس کے اندر یہ چائنا بھی ہے، روس بھی ہے، ترکی بھی ہے، لیکن یہ ممالک جو ہیں وہ ایران کے پیچھے کھڑے ہیں، براہ راست کچھ حملہ کرنے کی بات تو کر رہے ہیں، لیکن امریکہ کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے کہ اگر وہ اس دلدل میں پھنسا تو سوویت یونین جیسے یا افغانستان جیسے حالات کا سامنا انہیں کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ ابھی تو ایران کی بھی اپنی جو میزائلی صلاحیت ہے وہ بڑی زبردست ہے، اور ایران کی جو نیول فورسز ہیں وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے اندر ان کا کافی اچھا کنٹرول ہے۔ تو یہ چیزیں امریکہ کے لیے بہت زیادہ پلس پوائنٹس نہیں ہیں۔ بظاہر یوں لگ رہا ہے کہ یہ اشتعال انگیز کارروائی جو امریکہ نے ان کے شاہد ڈرون کو تباہ کیا ہے، یہ ایران کے لیے ایک وارننگ ہے کہ امریکہ یہاں سے جنگ کیے بغیر نہیں جائے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔